अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ शेखू। आज के ताज़ा ब्लॉग के साथ हाजिर हूँ आपकी खिदमत अक़दस में। आज मैं एक अहम मौजू की तरफ आपकी तवज्जो मबज़ूल करवाना चाहता हूँ। मैं बात करना चाहता हूँ ख़ानदानी मनसूबाबंदी पर, यानी कि माने हमल क्या है और उसको उलमा कराम ने क्या कहा है और दूसरे लोगों ने क्या कहा है, आम लोगों ने। पिछले साल के ख़ानदानी मनसूबाबंदी के मुतालिक हमारे टीवी मीडिया पर बहुत सारे इश्तिहारात आते हैं। आजकल फिर बड़े ज़ोर शोर से इश्तिहारात आ रहे हैं। पिछले साल रमज़ान में मतीरा नामी ख़ातून के हवाले से जो शोब इससे ताल्लुक़ रखती हैं कि इश्तिहार बड़ा मशहूर व मारूफ हुआ था, जो जोश कंडोम के हवाले से था। कंडोम किसे कहते हैं? वो एक मर्दों के इस्तेमाल की चीज़ है जो माने हमल में काम आती है। उस इश्तिहार पर पैमरा ने पाबंदी आयद कर दी थी कि ये गैर इखलाकी इश्तिहार है लोगों के एहतजाज पर, और वाकई वो गैर इखलाकी इश्तिहार था। वो भी रमज़ान के महीने में चल रहा था। इश्तिहार के हवाले से तो गैर इखलाकी था, मगर बाकी चीज़ों के लिहाज से मेरे ख़्याल में बस ठीक है। इश्तिहार होता है, मगर वो इखलाक के दायरे में अगर हो तो ज़्यादा बेहतर लगता है। उस इश्तिहार पर मजहबी हलकों ने भी शदीद रद्द-ए-अमल का इज़हार किया था। कहते हैं जी 50 सेकंड पर मुश्तमिल इश्तिहार में मतीरा ने नई दुल्हन का किरदार अदा किया था, जो अपने शोहर की खिदमत करके एक पड़ोसी जोड़े को हसद में मुब्तला कर देती है। बिलाखिर जब पड़ोसी मतीरा के शोहर से पूछता है कि आखिर वो किस तरह अपनी बीवी को खुश रखता है, तो इसका जवाब होता है अपनी ज़िंदगी में जोश लाओ। अब जोश क्या चीज़ थी? जोश कंडोम का एक नाम था। वो नया कंडोम इंट्रोड्यूस करवाया था। बहरहाल वो इश्तिहार ख़त्म हो गया, बात ख़त्म हो गई। उसके बाद आजकल जो इश्तिहारात आ रहे हैं वो तहज़ीब याफ्ता अंदाज में आ रहे हैं और उस पर अमल दरामद भी होना चाहिए। अब मैं अपनी गुफ्तगू को मुख्तसर करते हुए थोड़ा सा आपको अहम पॉइंट बताना चाहता हूँ कि ख़ानदानी मनसूबाबंदी क्या है और इस पर अमल करना क्यों ज़रूरी है और क्यों ज़रूरी नहीं है। तबीयत थोड़ी सी मेरी नासाज है, इसलिए आवाज़ में थोड़ा फ़र्क महसूस होगा। हूँ मैं ही। अच्छा जी, मौलाना साहब हैं ताहिरुल क़ादरी साहब, जिनको उनके मुतक़दीन के अलावा, उनके वर्कर्स के अलावा और उनके मानने वालों के अलावा और कोई नहीं मानता। वो ये कहते हैं कि ख़ानदानी मनसूबाबंदी की शरई हैसियत के मुतल्लिक़ हदीस पाक का वो हवाला देते हैं और उनसे सवाल किया जाता है तो उनका जवाब, सवाल को मैं छोड़कर, सवाल सिर्फ़ यही है कि क्या माना हमल जायज़ है और हमल को साकित कराना, हमल ठहरने के बाद साकित कराना जायज़ है, यानी कि उसको ख़त्म करवाना जायज़ है कि नहीं। सवाल का लुबे लुबाब ये है। अब उनका जो जवाब है वो ये है
کہ حمل ٹھہرنے کے بعد جو سوال ہے کہ حمل ٹھہرنے کے بعد ساکت کرنا جائز ہے؟ ہاں، جب تک اس کی تحقیق نہ ہو جائے جائز ہے، یہ مولانا طاہر القادری صاحب فرماتے ہیں۔ پھر متعدد مقامات پر تصریح کی کہ تحقیق کا عمل 120 دن یعنی 4 ماہ کے بعد ہوتا ہے۔ تحقیق سے مراد روح پھونکنا ہے، یعنی کہ 4 مہینے بعد اس میں اللہ پاک حرکت شروع کر دیتے ہیں، اس میں روح پھونک دی جاتی ہے، وہ اس میں زندگی موجود آ جاتی ہے۔ اس کے بعد وہ علماء کرام یہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد اس کو ضائع کروانا، ختم کروانا انتہائی نامناسب عمل ہے، قتل کے زمرے میں آتا ہے کہ ایک انسانی جان کو آپ نے قتل کیا۔ کہتے ہیں اگر کوئی شخص یہ سمجھتا ہے کہ تھوڑے تھوڑے وقفے سے بچوں کی پیدائش یا بچہ زچہ کی صحت اور بچوں کی دیکھ بھال پر منفی اثرات پڑیں گے تو اس صورت میں ہر عورت کے لیے ضوابط تولید کے مفید اصولوں کو اپنانا نہ صرف جائز بلکہ مناسب تر ہے۔ ان کی یہ بات بالکل 100% درست ہے۔ کہتے ہیں بچے کی پیدائش پر ماں کو جن تکلیف، کمزوریوں اور دشواریوں سے گزرنا پڑتا ہے اس کا اندازہ کچھ عورتیں ہی کر سکتی ہیں۔ ہر ماں گویا ہر مرد کو دوبارہ زندہ یعنی کہ ہر ماں دوبارہ مر کر زندہ ہوتی ہے جب وہ پیدائش کے عمل سے گزرتی ہے، اس میں بھی شک و شبے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ پھر پیدا ہونے والے بچے کو 2 سال تک دودھ پلانا ماں کی ذمہ داری اور بچے کا حق ہے۔ اس میں بے شمار جسمانی اور روحانی فوائد ہیں۔ ماں کے دودھ کا بدل کوئی ہرگز نہیں ہے۔ اب جلد بچے پیدا کرنے سے ایک تو ماں کی جسمانی صحت پر برا اثر پڑتا ہے، دوسرے بچوں کو ان کا شرعی حق نہیں ملتا جو کہ قرآن نے ان کو دیا ہے۔ ان کی صحیح نگہداشت نہیں ہو پاتی، ان کو صحیح وقت نہیں دیا جاتا، اور جس کی وجہ سے معاشرے میں خرابیاں پیدا ہوتی ہیں۔ یہ بالکل صحیح بات ہے۔ اب ہم دوسری طرف آتے ہیں، دوسرے مسالک کی طرف۔ اچھا، حضرت مولانا محمد یوسف لدھیانوی صاحب جو دیوبند مسلک سے تعلق رکھتے تھے، ان کا کہنا ہے ان کو کسی نے سوال کیا مانع حمل تدابیر کو کرنا کیا قتل اولاد کا حکم دینا ہے؟ سوال یہ تھا، سورہ بنی اسرائیل کی آیت کو کوٹ کر کے کہا گیا ہے، ترجمہ جن کا یہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور تم اپنی اولاد کو مال کے خوف سے قتل نہ کرو کی تفسیر میں مولانا مودودی صاحب نے تفہیم القرآن میں آج کل کی مانع حمل تدابیر کو بھی قتل اولاد میں شامل کیا ہے۔ سوال یہ ہے کہ موجودہ دور میں جو نامناسب تقسیم رزق اور دولت انسان نے خود قائم کی ہے، وہ غاصب کے لیے تو پابند مسائل نہیں لیکن مظلوم اپنے حصے سے محروم ہے۔ اس صورتحال میں اگر وہ اپنی انفرادی حیثیت سے صرف مستقبل کے خوف سے مانع حمل تدابیر اختیار کرتا ہے تو کیا یہ خلاف حکم النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا؟ ذات باری تعالیٰ پر یقین کامل اپنی جگہ اور اس کی عطا کی ہوئی عقل سلیم ہمیں غور و فکر کی دعوت بھی دیتی ہے۔ بالکل صحیح، جس نے سوال کیا ہے اس نے بڑا اچھا پوائنٹ اٹھایا ہے۔ کہتا ہے یہی وجہ ہے کہ ہم بارش، دھوپ، آندھی طوفان سے بچاؤ کی تدابیر کرتے ہیں تاکہ ایسے ہی بیٹھے رہتے ہیں۔ یہ سب اسی کے حکم کی وجہ سے ہوتا ہے، یہی اس کی ذمت سے ہے، اسی کی رحمت ہے۔ مقصد کہنے کا یہ ہے کہ جب ایک وجود کو اس نے زندگی دینی ہے، دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی۔ جیسے یا ایک چھوٹی سی مثال میں دینا چاہوں گا اس سوال کی مناسبت سے، انہوں نے سوال بہت صحیح کیا ہے۔ سوال کی مناسبت سے یہ ہے کہ جس کا رزق جس جگہ پر لکھا ہوا ہے، جو رزق جس جگہ پر لکھا ہوا ہے وہ اس کو ملنا ہی ملنا ہے، چاہے وہ رزق آپ اس سے دور کر دیں۔ اسی طرح ہی بچے کی پیدائش کا عمل ہے، جو جان دنیا میں آنی ہے وہ آ کر رہتی ہے، چاہے آپ کتنا بھی مانع حمل کر لیں، چاہے کتنا بھی خاندانی منصوبہ بندی کر لیں،
ऐसे ही छोटी सी एक और मिसाल को हम आगे बढ़ाते हुए चलते हैं। मिसाल के तौर पर बारिश, तूफ़ान, आंधी आ गई, अल्लाह के हुक्म से आ गई, आप बैठे हैं झोंपड़ी में, तो आपको बचाव का हक हासिल है, तो आप उसको बचाएंगे, अपने आप को ऊपर झोंपड़ी नहीं गिरने देंगे। इसी तरह एहतियात का तकाजा भी यही है कि अगर फ़र्ज़ करें आप एक बच्चा, माँ अगर कमज़ोर है, एक बच्चा नहीं संभाल सकती, तो उसको कम अज़ कम उसमें थोड़ा वक्फ़ा देना चाहिए, 2-3 साल का, कम से कम 3 साल का, ज़्यादा से ज़्यादा 4-5 साल का वक्फ़ा देना बहुत ज़रूरी है। ये आजकल की नौजवान नस्ल को सोचना चाहिए कि ख़ानदानी मनसूबाबंदी इंतहाई हमारे लिए इंतहाई अहम है, ताकि बच्चे की निगहदाश्त और उसकी तालीम व तरबियत बेहतरीन तरीके से हो सके। अगर 1 साल के बाद एक बच्चा पैदा होगा, दूसरा बच्चा पैदा होगा, माँ उसी में लगी रहेगी, बाप उसी में लगा रहेगा, बच्चे आपस में कंप्रोमाइज़ भी नहीं करेंगे, तो उससे तरबियत पर काफ़ी बुरा असर पड़ता है। आगे चलते हैं। जो यूसुफ लुधियानी साहब ने, मौलाना यूसुफ लुधियानी साहब ने इन सवाल का जवाब दिया था, वो मैं आपको ज़रूर सुनाना चाहता हूँ। वीडियो थोड़ी लंबी हो गई, मगर ये मौजू बड़ा अहम है, इसको आप ज़रूर सुनिए। उन्होंने जो जवाब दिया है, माने हमल की तदाबीर को कत्ल औलाद का हुक्म देना तो मुश्किल है। ये देवबंद के मौलाना साहब हैं जो ये दे रहे हैं। ऐसे ही अहले हदीस वगैरह ने, तमाम मसालिक ने दिया हुआ है, अगर इसको गौर से पढ़ें। जो आम मजहबी उलमा कराम हैं वो जानबूझकर इसको कत्ल औलाद का कहकर लोगों को डराते रहते हैं। किस सूरत को लेकर? कुरान करीम की एक सूरत बनी इसराइल की आयत को लेकर, जिसका तर्जमा है कि तुम अपनी औलाद को माल के खौफ से कत्ल ना करो, रिज़्क़ के खौफ से कत्ल ना करो। आप उसका मफ़हूम ले सकते हैं। बात यह है, एहतियात का तकाजा ये है कि अगर तो आप इस तरीके से करते हो रिज़्क़ के खौफ से कि मैं गरीब हो जाऊंगा, फिर तो गलत है। ये अब पहले उनका जवाब आप सुन लीजिए। कहते हैं जी, माने हमल की तदबीर को कत्ल औलाद का हुक्म देना तो मुश्किल है, अलबत्ता फ़िक्र के खौफ से जो इल्लत कुरान करीम ने बयान फरमाई है, इससे मालूम होता है कि महज अंदेशा फ़िक्र की बिना पर माने हमल तदबीर इख्तियार करना गैर पसंदीदा फ़ेल है। उन्होंने यहाँ गैर पसंदीदा का अमल यानी कि अल्फाज इस्तेमाल किए हैं, ज़रा गौर फरमाइएगा। और अब इसको दूसरी तदबीर पर क़यास करना सही नहीं। देखा ना कि अगर तरबियत के लिहाज से है, या किसी कमज़ोरी के लिहाज से है, माँ की सेहत के लिहाज से है, अपने माहौल के लिहाज से है, तो फिर ये सही है। ठीक है, अब आगे चलते हैं। कहते हैं इसलिए कि दूसरी जायज़ तदाबीर की तो ना सिर्फ इजाज़त दी गई है, बल्कि इनका हुक्म भी फरमाया गया है, जबकि माने अमल की तदाबीर को नापसंद फरमाया गया है। बहरहाल माने हमल की तदाबीर मकरूह है, जबकि इनका मंशा महज अंदेशा फ़िक्र हो। आप गौर फरमाइए कि अगर कोई मर्द कंडोम इस्तेमाल करता है, या औरत माने हमल की दवा इस्तेमाल करती है, या रिंग वगैरह, या जो भी तरीक़ेकार माने हमल के हैं, वो वीडियो लंबी होने की वजह से मैं बताना नहीं चाह रहा, तो बाकी क्या क्या तरीक़ेकार होते हैं वो किसी और वक्त सही। आगे थोड़ा सा और उनका जवाब मैं शामिल करता हूँ कि कहते हैं जी, बहरहाल माना हमल की तदबीर मगर वो हैं जब इनका मंशा महज अंदेशा फ़क्र हो, और अगर दूसरी कोई ज़रूरत मौजूद हो, मसलन औरत की सेहत मुतम्मिल नहीं, या वो अपने ऊपर तले के बच्चों की परवरिश करने से कासिर है, तो माने हमल तदबीर में कोई मज़ायका नहीं, जैसे मैंने आपको बताया। अच्छा, अब एक और बंदे ने सवाल किया
یہ بڑا اہم ہے، تھوڑا سا سن لیجئے کیونکہ ضروری ہے۔ ایک اور بندے نے انہی مولانا صاحب کو، محترم مولانا صاحب کو سوال کیا، ریڈیو اور اخبارات کے ذریعے شہروں اور دیہاتوں میں بھرپور پروپیگنڈا کر کے عوام کو اور مسلمان قوم کو یہ تاکید کی جا رہی ہے کہ خاندانی منصوبہ بندی پر عمل کر کے کم بچے پیدا کریں، اپنے گھر اور ملک کو خوشحال بنائیں۔ محترم، اللہ تعالیٰ کا یہ فرمان ہے کہ جو انسان بھی دنیا میں جنم لیتا ہے اس کا رزق اللہ کے ذمہ ہے، نہ کہ انسان کے ہاتھ میں ہے، بلکہ انسان تو اس قدر گناہ گار اور سیاہ کار ہوتا ہے، وہ تو اس قابل ہی نہیں ہوتا کہ اسے رزق دینے چاہیے۔ اسے جو رزق ملتا ہے وہ بھی ان معصوم بچوں کے طفیل ملتا ہے، تو کیا بچوں کی پیدائش کو روکنے اور خاندانی منصوبہ بندی پر عمل کرنے سے اسلام میں کوئی گنجائش ہے؟ اب جواب ان کا کیا ہے؟ مولانا یوسف لدھیانوی صاحب کا، یہ شہید ہو چکے ہوئے ہیں، بہت بڑے عالم تھے دیوبند علماء کرام کے۔ ان کا جواب یہ ہے، خاندانی منصوبہ بندی کی جو طریقیں آج عالمی سطح پر چل رہی ہیں ان کے بارے تو علماء امت فرما چکے ہیں کہ یہ صحیح نہیں۔ البتہ کسی خاص عذر کی حالت میں جب اتباع کے نزدیک عورت مزید بچوں کی پیدائش کے لائق نہ ہو، علاجاً ضبط ولادت کا حکم دیا جا سکتا ہے۔ اب یہاں بات بالکل صاف ہو گئی، امید ہے آپ کی سمجھ میں آ گئی ہوگی بات۔ اس لیے آپ اپنے معاشرے کو، اپنے ماحول کو، اپنے گھر کو پرسکون رکھنے کے لیے ان چیزوں پر ضرور غور فرمایا کریں کہ اولاد کی پرورش صحیح ہو، آنے والی نسل جو ہے، جنہوں نے آنے والی نسل کو گائیڈ کرنا ہے، اس کی صحیح تربیت ہو سکے، پرورش ہو سکے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔